आज हम बात कर रहे हैं हामिद मीर के कॉलम सियासी मुज़ाकरात या एक नई जंग पर। जी, और ये मौजू इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में शायद सबसे अहम है। बिल्कुल, एक अजीब सी सूरत हाल है। एक तरफ मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, तो दूसरी तरफ लगता है कि हालात किसी नई महाज़राई की तरफ जा रहे हैं। सही। तो आज हम इस कॉलम के जरिए ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो सियासी तातुल है, इसकी असल वजूहात क्या हैं। और इसका आम आदमी की जिंदगी पर क्या असर पड़ रहा है, जो कि सबसे अहम सवाल है। और जाहिर है, अगर ये सब ऐसे ही चलता रहा तो मुल्क को आगे जाकर किन खतरात का सामना करना पड़ सकता है। बिल्कुल। और देखिए, ये सिर्फ कोई इख्तिदार की जंग नहीं है। हामिद मीर का कॉलम इसी तरफ इशारा करता है कि इसके पीछे अना, जिद और तारीखी गलतियों का एक पूरा सिलसिला है, जिसकी कीमत अवाम चुका रहे हैं। हमेशा की तरह। और जो सबसे तशवीशनाक बात है ना, वो कॉलम में एक मुमकिन डेडलाइन का जिक्र है, फरवरी का महीना। यानी वक्त बहुत कम है। बहुत कम। अच्छा, तो आइए इस मामले की थोड़ी गहराई में चलते हैं। कॉलम के मुताबिक एक तरफ पीटीआई है जो अपने मुतालबात पर कायम है, जी। और दूसरी तरफ हुकूमत का इसरार है कि बातचीत होगी तो सिर्फ आइन के दायरे में। और ये बात सुनने में तो बहुत माकूल लगती तो है, लेकिन कॉलम में एक बुनियादी सवाल उठाया गया है, और वो ये है कि क्या आइन की तशरीह सिर्फ इक़्तिदार के हुसूल के लिए की जाएगी। यही तो असल नुक्ता है। देखें, आइन का मकसद होता है एक फ्रेमवर्क देना, एक पुल बनना। एक मुश्तरका जमीन जहां सब खड़े हो सकें। बिल्कुल। लेकिन जब आप आइन को ही एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने लगें, अपनी पोजीशन को सही साबित करने के लिए, तो वो पुल एक दीवार बन जाता है। और इस वक्त यही हो रहा है। यही हो रहा है। दोनों फरीक आइन को इस्तेमाल कर रहे हैं, बजाय इसके कि आइन के तहत मसाइल का हल निकालें। ये जिद और अना की सियासत है, जिसका कॉलम में बार बार जिक्र है। लेकिन एक मिनट, हुकूमत का ये कहना कि हम आइन के दायरे में रहेंगे, ये तो ठीक है ना। आखिर आइन की पासदारी तो रियासत की जिम्मेदारी है। बहुत अच्छा सवाल है। देखें, कॉलम इस नुक्ते को नजरअंदाज नहीं कर रहा। वो नियत पर सवाल उठा रहा है। आइन का हवाला देना एक बात है, और उसे ढाल बनाना दूसरी। बिल्कुल। जब आप मुकालमे की हर कोशिश को ये कहकर रद्द कर दें कि ये आइन के खिलाफ है, तो असल में आप मुज़ाकरात का दरवाजा ही बंद कर रहे होते हैं। यानी आप पहले ही फैसला कर लेते हैं कि दूसरे की बात गलत है। सही। तो जब सियासी जरूरतें आइनी तशरीहात पर हावी हो जाएं, तो फिर बातचीत की गुंजाइश ही खत्म हो जाती है। तो आइन एक मुकद्दस दस्तावेज के बजाय एक सियासी फुटबॉल बन गया है, जिसे हर कोई अपने गोल की तरफ ले जाना चाहता है। ऐसा ही कुछ है। और इस सारी सियासी और कानूनी जंग का नतीजा क्या निकल रहा है? मुझे कॉलम का एक जुमला बहुत चौंका देने वाला लगा कि उसने आम आदमी को ज़हनी तौर पर मफलूज करके रख दिया है। ये बहुत गहरी बात है। ज़हनी तौर पर मफलूज होने का मतलब सिर्फ परेशान होना नहीं है। नहीं, ये इससे आगे की चीज है। उसका मतलब है कि आम आदमी उस रोज-रोज की बयानबाजी, इल्जामात, इन लड़ाइयों से इतना थक चुका है कि वो मायूस और लाताल्लुक होता जा रहा है। इसे लग रहा है कि ये जो कुछ भी हो रहा है, इसका मेरी जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल, कि इस्लामाबाद में एक अलग ही खेल चल रहा है और मेरी दुनिया के मसाइल कुछ और हैं। और ये जमहूरियत के लिए जहर कातिल है। क्योंकि जमहूरियत तो अवामी शिरकत पर चलती है। अगर अवाम ही लाताल्लुक हो जाएं तो निज़ाम खोखला हो जाता है। और कॉलम इस फर्क को बहुत वाज़ेह करता है। एक तरफ ईवानों में कानून साजी और अदालती जंगें चल रही हैं। जी, गर्मा-गर्म बहसें। और दूसरी तरफ सड़कों पर लोग महंगाई और बेरोजगारी से लड़ रहे हैं। कॉलम में खास तौर पर जिक्र है रोजगार, सस्ती बिजली और अमन का। यही तो अवाम की तरजीहात है। ये दो बिल्कुल अलग दुनिया नहीं लगती। एक तरफ इख्तिदार की शतरंज और दूसरी तरफ बका की जंग। यही तो इस बुहरान का असल चेहरा है। सियासतदानों और अवाम की तरजीहात में जमीन आसमान का फर्क आ गया है। और जब ऐसा होता है तो अवाम और रियासत के दरमियान एक खला पैदा होता है। जाहिर है। और सियासत का उसूल है कि खला कभी खाली नहीं रहता। ये मायूसी एक ऐसी फिजा बनाती है जहां लोग मुतबादिल हल की तरफ देखने लगते हैं। और अक्सर वो हल गैर जमहूरी होते हैं। अफसोस की बात है, लेकिन हाँ। और यहीं पर बात बहुत दिलचस्प हो जाती है। हामिद मीर माजी की तरफ तवज्जो दिलाते हुए एक बहुत ही संगीन खतरे की निशानदही करते हैं। जी, तीसरी कुव्वत की। वो लिखते हैं कि तारीख गवाह है, जब भी सियासतदानों ने आपस में बैठकर मसाइल हल नहीं किए तो हमेशा तीसरी कुव्वत को मदाखलत का मौका मिला।
یہ اس کالم کا مرکزی انتباہ ہے، اور یہ کوئی پیشگوئی نہیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک تلخ سبق ہے۔ ایک پیٹرن ہے جو بار بار دہرایا گیا ہے۔ بالکل، اسے سیاسی تھیوری میں ایلیٹ فیلئر کہتے ہیں، یعنی سیاسی اشرفیہ کی ناکامی۔ اچھا۔ جب ملک کی سیاسی لیڈرشپ اپنی بنیادی ذمہ داری یعنی نظام کو چلانا اور عوامی مسائل حل کرنا اس میں ناکام ہو جائے اور آپس میں یہ لڑتی رہے، تو وہ نظام کے اندر ایک کمزوری پیدا کرتی ہے۔ ایک خلا پیدا کرتی ہے، اور حامد میر اسی خلا کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جسے ہماری تاریخ میں ہمیشہ غیر جمہوری قوتوں نے پر کیا ہے۔ تو مطلب ہم یہ فلم پہلے بھی کئی بار دیکھ چکے ہیں۔ جی، جب سیاسی جماعتیں بات کرنے کو تیار نہ ہوں، پارلیمنٹ مفلوج ہو، سڑکوں پر بے چینی بڑھے، تو ایک ماحول بنتا ہے جہاں کوئی اور آ کر کہتا ہے کہ آپ سب ناکام ہو گئے، اب ہم حالات ٹھیک کریں گے۔ بالکل اسی طرف اشارہ ہے، لیکن اس بار ایک اضافی خطرہ بھی ہے۔ وہ کیا؟ وہ ہے معیشت۔ اس وقت ملک کی معیشت جس ناقابل تلافی نقصان سے دوچار ہے، وہ اسی سیاسی عدم استحکام کا سیدھا نتیجہ ہے۔ سرمایہ کار ڈرتا ہے، کاروبار نہیں چلتے۔ کون پیسہ لگائے گا ایسی غیر یقینی صورتحال میں؟ تو یہ صرف سیاسی بحران نہیں رہا، یہ ایک معاشی تباہی کو بھی دعوت دے رہے ہیں۔ اور جب معیشت تباہ ہوتی ہے تو عوام کا غصہ مزید بڑھتا ہے۔ بالکل، جو اس غیر جمہوری مداخلت کے لیے زمین کو اور بھی ہموار کر دیتا ہے۔ اچھا، کالم صرف مسئلے کی نشاندہی نہیں کرتا بلکہ ایک واضح ٹائم فریم بھی دیتا ہے۔ جی، فروری کی ڈیڈ لائن۔ اس میں لکھا ہے کہ اگر فروری کے آغاز سے پہلے کوئی بڑا سیاسی بریک تھرو نہ ہوا تو خدشہ ہے کہ سڑکوں کی سیاست ایک بار پھر ملک کو کسی بڑے بحران کی طرف دھکیل دے گی۔ یہ فروری ہی کیوں؟ دیکھیں، فروری کا مہینہ خود اتنا اہم نہیں جتنا اس کے پیچھے چھپا پیغام ہے۔ اچھا۔ پیغام یہ ہے کہ اب مزید وقت ضائع کرنے کی گنجائش ختم ہو چکی ہے، صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے۔ اور سڑکوں کی سیاست کا مطلب ہے مزید افراتفری، احتجاج، دھرنے، پہیا جام، اور آپ سوچیں ہماری معیشت جو پہلے ہی ICU میں ہے، اگر ملک میں پہیا جام ہو جائے تو اس کا کیا بنے گا؟ تباہی ہے۔ تو یہ ڈیڈ لائن ایک طرح سے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ایک آخری کال ہے کہ یا تو میز پر آئے یا پھر ایک ایسے بحران کے لیے تیار ہو جائیں جو شاید کسی کے قابو میں نہ رہے۔ تو یہ ایک طرح سے الٹیمیٹم ہے، یا تو مل بیٹھ کر حل نکالیں ورنہ حالات اس نہج پر پہنچ جائیں گے جہاں سے واپسی بہت مشکل ہوگی۔ یقیناً۔ اور یہ ایک شیطانی چکر یعنی وشس سائیکل کی طرح لگتا ہے، سیاسی عدم استحکام سے معاشی بحران سے عوام سڑکوں پر، اور اس سے مزید عدم استحکام۔ آپ نے بالکل صحیح کہا، اور یہی وہ لمحہ ہے جو قیادت کا امتحان لیتا ہے۔ یہ تمام سیاسی جماعتوں کے لیے تاریخ میں اپنا مقام متعین کرنے کا لمحہ ہے کہ وہ تاریخ میں اپنا نام کیسے درج کروانا چاہتی ہیں، بحران پیدا کرنے والوں کے طور پر یا ملک کو بحران سے نکالنے والوں کے طور پر۔ کالم کا آخری جملہ بھی یہی ہے کہ اب گیند تمام سیاسی جماعتوں کے کورٹ میں ہے۔ فیصلہ انہیں کرنا ہے کہ وہ انا کو ملک پر ترجیح دیتے ہیں یا ملک کو اپنی انا پر۔ تو اگر ہم اس پوری گفتگو کا خلاصہ کریں تو پاکستان کی سیاست ایک بند گلی میں داخل ہو چکی ہے۔ ایسا ہی لگتا ہے۔ ایک طرف آئین کے نام پر سیاسی جنگ ہے جو اصل میں انا اور اقتدار کی جنگ ہے، جی، اور دوسری طرف عوام ہے جو بنیادی ضروریات کے لیے ترس رہے ہیں اور اس پورے نظام سے مایوس ہوتے جا رہے ہیں۔ بالکل، اور حامد میر کا کالم ہمیں تاریخ کا سبق یاد دلا کر خبردار کرتا ہے کہ اگر سیاستدانوں نے اپنی انا کو پس پشت ڈال کر ملک کا نہیں سوچا تو اس خلا کو پر کرنے کے لیے تیسری قوت کو موقع مل سکتا ہے، جس کے نتیجے ہم پہلے بھی بھگت چکے ہیں۔ اور وہ نتائج ہمیشہ جمہوریت اور ملک کی ترقی کے لیے نقصان دہ ہی ثابت ہوئے ہیں۔ کالم کا اختتام اس نوٹ پر ہوتا ہے کہ فیصلہ سیاستدانوں نے کرنا ہے، لیکن میں سوچ رہی تھی کہ کیا یہ اتنا سادہ ہے؟ دیکھیں، کالم کا آخری جملہ کہ اب گیند تمام سیاسی جماعتوں کے کورٹ میں ہے، فیصلہ انہیں کرنا ہے، اپنی جگہ بالکل درست ہے۔ لیکن اس سے جڑا ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب سیاسی نظام عوام کے بنیادی معاشی مسائل جیسے بجلی اور روزگار حل کرنے میں بار بار مسلسل ناکام رہے تو عوام کا خود جمہوریت کے ادارے پر اعتماد کتنا باقی رہ جاتا؟